बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, 25 रमजान शब कदर की वो बड़ी रात आ चुकी है जिसका हम सबको बड़ी शिद्दत से इंतजार था। हो सकता है कि आज की रात लैलतुल कदर की रात हो जाए। आज हाथ की 5 उंगलियों पर ये सूरह मुबारका बताए गए तरीके से पढ़ लो। एक रात में नसीब बदलते खुद देखोगे। अल्लाह तकदीर के सारे दरवाजे खोल देगा। अगर आप चाहते हैं कि आप एक रात में अमीर कबीर हो जाएं, मेरे भाइयों, आज के इस मुजर्रब वजीफे को आपने बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना। अगर आप चाहते हैं कि आप बे औलाद हैं, आपकी औलाद हो जाए, आपकी गुर्बत अमीरी में बदल जाए, आपकी फकीरी बादशाही में बदल जाए, आपके घर के कोने कोने से गुर्बत का तंगदस्ती का खात्मा हो जाए, आपके बिगड़े काम समझ जाए, आपके बेड़े पार हो जाए, बेटियों के रिश्ते हो जाए, दुनिया की हर हाजत हर मकसद पूरा हो जाए, तो मेरे भाइयों आज का वजीफा किसी सूरत मत छोड़ना। आज एक रात में नसीब बदल जाएगा। सिर्फ आपने माह रमजान की 25वीं रात, आज की रात इबादत की रात है। माह रमजान के आखिरी अशरे में 5 ताक रातें मौजूद हैं, जिनमें एक रात लैलतुल कदर की रात है। 21वीं रात गुजर चुकी, 23वीं रात गुजर चुकी, आज मेरे भाइयों 25वीं रात है। हो सकता है कि आज की रात लैलतुल कदर की रात हो जाए। हो सकता है कि आज वो रात हो जाए जिसका एक रात की इबादत का सवाब अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि सहाबा कराम की उम्रें तो बहुत लंबी हैं, ऐ मेरे मालिक मेरी उम्मत की उम्रें तो बहुत छोटी होंगी, इनकी नेकियां सहाबा कराम और पैगंबरों के बराबर कैसे हो जाएंगी। तो अल्लाह ने फरमाया, ऐ मेरे हबीब, हम आपकी उम्मत को एक ऐसी रात अता फरमाएंगे जो माह रमजान के आखिरी अशरे में मौजूद है, आखिरी 5 ताक रातों में मौजूद है। जो शख्स इस रात लैलतुल कदर को तलाश कर लेगा, इस एक रात की इबादत का सवाब 83 साल की इबादत के बराबर है। अल्लाह वालों, आज आपके पास मौका है। माह रमजान की आखिरी 5 ताक रातों की कदर करें। इन ताक रातों में मांगने वाले फकीर बन के मांगे। इन ताक रातों में रब करीम से वो मांगे जो आपको नामुमकिन लगता है, जो आपको लगता है कि ये काम हो नहीं सकता। इंशाअल्लाह आज 25वीं रात हाथ की 5 उंगलियों पर ये सूरह मुबारका पढ़ने के बाद आप रब करीम से जो कुछ मांगते चले जाएंगे, अल्लाह आपके नसीब और तकदीर में लिखता चला जाएगा। क्योंकि ये सूरह मुबारका इस रात में नाज़िल हुई, और जो बंदा लैलतुल कदर की रात में सूरह कदर को पढ़ना शुरू करता है, लैलतुल कदर की अजमत और बरकत से माला माल हो जाता है। लैलतुल कदर की अजमत और बरकत इतनी है कि अगर कोई बंदा इस रात में 1 लाख मांगता है तो मेरा रब 1 करोड़ से नवाजता है। आज रब करीम से मांगने का वक्त है। आज लापरवाही का सवाल ही पैदा नहीं होता। आज इस वीडियो को छोड़ा, आज इस वीडियो को स्किप करके देखा तो मेरे नजदीक वो बंदा अपना सबसे बड़ा दुश्मन खुद होगा। मेरे नजदीक आप अपनी कामयाबी के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट खुद हैं। अगर आप इस वजीफे को नहीं पढ़ते, आप माह रमजान की 25वीं रात शब कदर की रात यानी लैलतुल कदर की रात, अगर आप ये वजीफा नहीं पढ़ते तो आप कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। बड़ा बदबख्त है वो बंदा जिसे माह रमजान का महीना नसीब हो जाए, जिसे माह रमजान की आखिरी 5 ताक रातों में इबादत करने का मौका मिले, जिसे माह रमजान की आखिरी 5 ताक रातों में अल्लाह से अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाने का मौका मिले और वो लापरवाही कर जाए। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पैगंबर, रसूल, सहाबा कराम, अहले बैत अल्लाह की गैबी मदद को पाने के लिए लैलतुल कदर की रात की इबादत किया करते थे। खुद अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मैं माह रमजान के आखिरी अशरे में अपनी कमर को कस लेता, चौकस होकर इबादत करता और नियत करता कि मैं 5 रातों में लैलतुल कदर की रात को तलाश करूंगा। ये रात निजात की रात है। ये रात उन लोगों के लिए है जो कहते हैं कि हमारे काम नहीं होते। शब कदर का मतलब है, शब का मतलब है रात, और कदर का मतलब है कदर करने वाली रात। यानी अगर आपको लगता है कि अल्लाह आपकी हाजत पूरी नहीं फरमाता, आपकी दुआओं को कबूल नहीं करता, आपके घर के हालात ठीक होने का नाम नहीं लेते, आपकी परेशानियां खत्म नहीं होती, तो शब कदर की रात में ये एक सूरह मुबारका को हाथ की उंगलियों पर पढ़ने की देर है। बताए गए तरीके से पढ़ने वाला रब करीम से जो भी मांगेगा, अल्लाह इसकी हाजत भी पूरा करेगा और अल्लाह इससे इतना नवाजेगा कि आपको दोबारा कभी किसी और वजीफे की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। आज अगर माँ बाप अपने बेटों के लिए परेशान हैं तो माँ बाप अपने बेटों के लिए वजीफा पढ़ें, अपनी जवान बेटियों के लिए वजीफा पढ़ें, बेटियों के बेहतरीन रिश्तों के लिए वजीफा पढ़ें, नौकरी शादी के लिए वजीफा पढ़ें, कारोबार में तरक्की अरूज कामयाबी के लिए ये वजीफा पढ़ें। अल्लाह वालों, आज रब करीम से आप जो कुछ मांग सकते हैं, दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के आज 25वीं रमजान शब कदर की रात में हाथ की 5 उंगलियों पर ये वजीफा पढ़ते ही एक रात में नसीब बदल जाएगा।
جو لوگ پیسے کے لیے پریشان ہیں، جو لوگ راتوں رات امیر و کبیر ہونا چاہتے ہیں، جلد کامیاب ہونا چاہتے ہیں، جلدی گھر کے حالات کو بدلنا چاہتے ہیں، آج آپ کے پاس موقع ہے۔ آج وہ بندہ جو کہتا ہے کہ میں سارا سال عبادت کرتا ہوں، تسبیح پڑھتا ہوں، اعمال کرتا ہوں، قرآن مجید پڑھتا ہوں، وہ ایک طرف، لیکن آج شب قدر کی رات میں اللہ کی ذات خود دینے کو تیار ہے۔ پورا سال بندہ در در کی ٹھوکریں کھاتا ہے، پورا سال بندہ مساجد میں جا جا کر دعائیں کرتا ہے، اور آج کی رات عورت جس کا نام لے کے یہ وظیفہ پڑھے گی، جس بچے کا نام لے کے یہ وظیفہ پڑھے گی، شوہر کے لیے وظیفہ پڑھے گی، بہن بھائی کے لیے وظیفہ پڑھے گی، اس کی تقدیر ایسے بدلے گی کہ پورا سال کبھی کسی اور کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانے پڑیں گے، پورے سال کے دن پھر جائیں گے، پورے سال کے رزق اور دولت کا انتظام ہو جائے گا۔ آج رب کریم سے اپنی اوقات نہیں، رب کی عظمت کے مطابق مانگو۔ آج بے گھر ہو، کرائے کے مکان میں رہتے ہو، اپنا ذاتی مکان بھی مانگو گے تو ملے گا۔ آج کی رات کی قدر کی قیمت اتنی ہے کہ کابرین فرماتے ہیں کہ اگر مسلمانوں کو معلوم ہو جائے کہ یہ لیلۃ القدر کی رات کتنی عظمت والی ہے تو ہم اپنے ماں باپ، بہن بھائی، رشتہ دار، دوست احباب کو چھوڑ کر پہاڑوں کی طرف نکل جائیں اور اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ والو، آج ہمارے پاس موقع ہے، پتہ نہیں اگلا رمضان ہمارے نصیب میں آئے یا نہ آئے، پتہ نہیں اگلے سال ہمیں اللہ کو راضی کرنے کا موقع ملے نہ ملے، تو پھر کیوں نہ رب کریم سے مانگ لیں۔ تو آئیے وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس خاص وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ ماہ رمضان کی 25ویں رات، لیلۃ القدر کی رات کا یہ خاص وظیفہ ہے۔ پورا دن، پوری رات آپ کے پاس موجود ہے، جب چاہیں آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ عمل کا طریقہ بتانے سے پہلے آج ماہ رمضان کی 25ویں رات، شب قدر کی رات کی خصوصی دعا کر لیتے ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں، آپ نے آمین ضرور کہنا ہے، پتہ نہیں کس کی آمین اللہ کریم کو پسند آ جائے اور آپ کی میری ہم سب کی نیک و جائز حاجات پوری ہو جائیں، نیک و جائز مرادیں پوری ہو جائیں۔ اے میرے مالک مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تیری پاک اور بلند بارگاہ کا واسطہ آج ہم سب کے کبیرہ اور صغیرہ گناہوں کی بخشش فرما دے۔ اے میرے مالک مولا، جو بے اولاد ہیں اولاد نرینہ عطا فرما دے، جو بے روزگار ہیں روزگار عطا فرما دے۔ اے میرے مالک مولا، جو مقروض ہیں، گناہگار ہیں، بدکار ہیں، خطا کار ہیں، لیلۃ القدر کی رات، نجات کی رات، اس ایک رات کی عبادت کا ثواب تو 83 سال کے برابر ہوتا ہے۔ آج ہماری تقدیر کے بند تالوں کو کھول دے۔ آج جو کچھ اس دعا میں شامل ہے، روزگار کے لیے پریشان ہے، اولاد کے لیے پریشان ہے، قرض کے لیے پریشان ہے، مولا تو ہمارے حالات کو جانتا ہے، ہمارے دلوں کو، ارمانوں کو جانتا ہے، تو ہماری حاجتوں کو جانتا ہے، تو ہماری خواہشوں کو جانتا ہے۔ آج تیری اس رات کی فضیلت اور برکت کا واسطہ، آج تیری لیلۃ القدر کی عظمت کا واسطہ، آج ہم سب کو غیبی خزانوں سے مالا مال فرما دے، ہم سب کی غیبی مدد فرما دے، ہم سب کی مشکلات اور پریشانیوں کو سرے سے ختم فرما دے۔ اے میرے مالک مولا، آج اپنے پیارے حبیب کے صدقے ہم سب سے راضی ہو جا اور ہمیں اتنا عطا فرما کہ ہمیں پورا سال دوبارہ کبھی کسی اور وظیفے کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ آمین یا رب العالمین۔ ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیں، دعا میں آپ کی شمولیت ہو جائے گی۔ ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ ابھی تک اس ویڈیو کو سکپ کر کے یا کاٹ کے دیکھ رہے ہوں، لیکن اب عمل کا وظیفے کا طریقہ کار بتا رہا ہوں۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت اہم ہے، بہت خاص ہے۔ اگر آپ نے ویڈیو کو سکپ کر کے یا کاٹ کے دیکھا، عمل کی کوئی خاص بات، وظیفے کا کوئی خاص حصہ چھوٹ جاتا ہے تو پھر وظیفے کا بالکل بھی فائدہ نہیں ہوگا۔ اب لاپرواہی کی کوئی گنجائش نہیں۔ آج اگر آپ اس ویڈیو کو سکپ کر کے یا کاٹ کے دیکھتے ہیں اور آج اگر لیلۃ القدر کی رات ہو جاتی ہے تو میرے نزدیک آپ اپنے راستے میں سب سے بڑے دشمن خود ہیں۔ آپ اپنے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ خود ہیں۔ جو شخص اپنے لیے، اپنے دکھ، غم، تکلیفوں سے نجات کے لیے، اپنی بیماریوں سے نجات کے لیے 25ویں رات، لیلۃ القدر کی رات میں ہاتھ کی 5 انگلیوں پر یہ چھوٹا سا وظیفہ نہیں پڑھ سکتا، وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ جعلی عمل پیروں فقیروں کے سامنے جا کے ہاتھ پھیلانے سے بہتر ہے کہ آج لیلۃ القدر کی رات میں جب اللہ خزانوں کے منہ کھول کے بیٹھا ہے، ہاتھ کی 5 انگلیوں پر یہ وظیفہ پڑھ لیا جائے، اور اللہ کی ذات جو دیتی ہے وہ چھپڑ پھاڑ کے دیتی ہے، وہ اتنا دیتی ہے کہ محتاجی سے، رکاوٹوں سے، بندشوں سے نجات عطا فرما دیتی ہے۔ آج آپ نے 25ویں رات، شب قدر کی رات ہے، لیلۃ القدر کی رات ہے، پوری رات میں جب چاہیں آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ باوضو ہو کے مصلی پہ بیٹھ کے آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 3، 7 یا 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، یا پھر میرے بھائیوں آپ نماز والا
درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود ابراہیمی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد آج کی رات مانگنے کی رات ہے۔ آج جو چاہیے مانگو۔ آج لیلۃ القدر کی رات میں اگر کوئی بے گھر ہے، کرائے کے مکان میں رہتا ہے، لوگ دروازے پہ آ کے ذلیل و رسوا کرتے ہیں، اپنا ذاتی مکان کے لیے پڑھ لو، بے اولاد ہو اولاد کے لیے پڑھ لو، مقروض ہو قرض سے نجات کے لیے پڑھ لو، نافرمان اولاد کے لیے پڑھ لو، دنیا کی ہر چیز، ہر حاجت مقصد جتنا مرضی بڑا ہو، آج اس ایک رات میں جو بھی مانگو گے اللہ آپ کے نصیب اور تقدیر میں لکھ دے گا۔ آج رب کریم سے اپنی اوقات نہیں، لیلۃ القدر کی عظمت کے مطابق مانگنا ہے، اس رات کی فضیلت اور برکت کے مطابق مانگنا ہے۔ آپ نے اپنے الفاظ میں اپنے مقاصد کی نیت کرنے کے بعد ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ تعوذ اور تسمیہ پڑھنے سے تمام شیاطین اس رات ختم ہو جاتے ہیں، اور جو کام اللہ کے نام سے شروع کیا جائے اس میں خیر ہوتی ہے، برکت ہوتی ہے، سلامتی ہوتی ہے۔ اب آپ نے اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ یاد رکھتے ہوئے پڑھنا ہے کہ یہ کوئی عام رات نہیں ہے، یہ لیلۃ القدر کی رات ہے، یہ ماہ رمضان کی تیسری طاق رات ہے، 25ویں رات ہے۔ رمضان کا مہینہ ہمیں موقع دے رہا ہے کہ ہم ان راتوں میں رب کریم سے اپنی حاجتوں کو پورا کرا سکیں۔ اللہ والو، اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ کے ایک نام مبارک کا وظیفہ ہے۔ یہ نام مبارک اتنا مجرب ہے کہ جو شخص ماہ رمضان کی 25ویں رات لیلۃ القدر کی رات میں اللہ کو اللہ کے اس نام مبارک سے پکارتا ہے، جسے اسم اعظم بھی کہا جاتا ہے، پڑھتا ہے، یہ نام مبارک پڑھتے ہی اللہ آپ کے قریب ایک فرشتہ مقرر فرما دیتے ہیں۔ اکابرین فرماتے ہیں کہ ماہ رمضان کی 25ویں رات لیلۃ القدر کی رات میں یہ ایک نام یا حی یا قیوم پڑھتے ہی پڑھنے والا مستجاب الدعوات ہو جاتا ہے، یعنی رب کریم سے جو بھی مانگتا ہے اللہ اس کی حاجت کو پورا فرماتا ہے۔ ایک رات میں اپنی ہر حاجت کو پورا کرانا چاہتے ہو، ایک رات میں اللہ کے خزانے کو لوٹنا چاہتے ہو، ایک رات میں اللہ کی غیبی مدد چاہتے ہو، تو آج اس وظیفے کو ایک بار بتائے گئے طریقے سے ضرور پڑھیں۔ آج پوری رات شب قدر کی رات میں آپ نے یا حی یا قیوم کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھنا ہے۔ اللہ والو، یہ وہ اسم اعظم ہے جس کے بارے میں صحابہ کرام نے اللہ کے حبیب سے پوچھا کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے سب سے طاقتور اسم اعظم کون سا ہے؟ نتیجہ یہ نکلا کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے سب سے طاقتور اسم اعظم یا حی یا قیوم ہے۔ اور جب آپ اس شب قدر کی رات میں لیلۃ القدر کی رات میں اللہ کو اللہ کے نام یا حی یا قیوم سے پکارتے ہیں تو عرش الہی پہ بیٹھا رب آپ کو قریب سے سنتا ہے، عرش الہی پہ بیٹھا رب آپ کی ہر حاجت کو پورا فرماتا ہے۔ آج اگر کوئی بندہ رب کعبہ سے خزانے لوٹنا چاہتا ہے، اپنا ذاتی گھر چاہتا ہے، مقصد جتنا مرضی بڑا ہو، آج رب کریم سے مانگنا۔ آج شب قدر کی رات میں اللہ ایک رات کی عبادت کا ثواب 83 سال کی عبادت کے برابر دیتا ہے۔ اللہ کے حبیب خود اس راتوں کو عبادت کیا کرتے تھے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ لیلۃ القدر کی رات کی خاص عبادت کیا ہے، تو آج اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو عبادت کرنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا، کس وقت پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، ایک ایک نقطہ بتایا جائے گا۔ آپ نے ماہ رمضان کی 25ویں رات بتائے گئے طریقے سے یا حی یا قیوم کو پڑھنا شروع کرنا ہے۔ یا حی یا قیوم کو ملا کے پڑھا تو ایک بار ہو گیا، یا حی یا قیوم ملا کے پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا حی یا قیوم ملا کے پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والو، اللہ والے فرماتے ہیں کہ 11 بار یا حی یا قیوم پڑھتے ہوئے توجہ، دھیان، خلوص اور نیت کے ساتھ پڑھنا ہے، کیونکہ یا حی یا قیوم پڑھتے ہوئے آپ رب کریم سے جو کچھ مانگتے چلے جائیں گے اللہ آپ کے نصیب اور تقدیر میں لکھتا چلا جائے گا۔ پھر نہ کہنا کہ بتایا نہیں۔ جو لوگ ماہ رمضان کے مہینے کو ابھی تک لاپرواہی میں گزارتے رہے، آج 25ویں رات ہے، ہو سکتا ہے کہ آج کی رات لیلۃ القدر کی رات ہو جائے۔ آج لیلۃ القدر کی رات میں یا حی یا قیوم کو صرف 11 بار پڑھنے سے
पूरे साल के दिन फिर जाएंगे, पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतजाम हो जाए, तो इससे बढ़कर और क्या चाहते हो। या हय्यु या कय्यूम को 11 बार पढ़ने के बाद अब आपने फौरी तौर पर दूसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो हाथ की 5 उंगलियों पे पढ़ना है। एक उंगली पर 3 निशान, अगर आप अपने हाथों पे देखें तो एक उंगली पे 3 निशान, दूसरी पर 3 निशान, तीसरी पे 3 निशान, इस तरह हाथ की 5 उंगलियों पर कुल मिला के 15 बार आपने इस कुरानी सूरह मुबारका को पढ़ना है। ये सूरह मुबारका इसी रात में नाज़िल हुई है। अल्लाह ने अपनी किताब कुरान मजीद, जिसकी हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ने खुद ले रखा है, वो शब कदर की रात नाज़िल फरमाई। अल्लाह वालों, इस सूरह को सूरह कदर कहा जाता है। सूरह कदर एक ऐसी कुरानी सूरह मुबारका है जिसे पढ़ते हुए फकीर बादशाह हो जाते हैं, गरीब अमीर हो जाते हैं, मांगने वाला बांटने वाला हो जाता है। अल्लाह जमीन से उठा के आसमान पे बुलंद मर्तबा अता फरमाता है। आज रब करीम से ना मांगोगे तो कब मांगोगे। आज वो घड़ियां हैं, आज वो रात आ चुकी है जिसका हम सबको शिद्दत से इंतजार था। अल्लाह वालों, जब कभी मुश्किल वक्त आता है, परेशानी आती है, अल्लाह की नाराजगी की वजह से आती है। और लैलतुल कदर की रात, शब कदर की रात, जिस घर में सूरह कदर पढ़ ली जाती है उस घर का बच्चा बच्चा पाक हो जाता है। उस घर के कोने कोने से गुर्बत और तंगदस्ती का खात्मा हो जाता है। लोग शब कदर की रात के आपको बहुत से अमाल बताएंगे, लेकिन जो अल्लाह वालों ने पढ़े, अल्लाह के नेक बंदों ने शब कदर की रात को तलाश करते हुए जो खास वज़ाइफ पढ़े, ये वो अमल है जो मैं आपको बता रहा हूँ। आपने पहले नंबर पर या हय्यु या कय्यूम के बाद सूरह कदर को पढ़ना है। सूरह कदर की तिलावत समाअत फरमा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फि शहर तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु वर्रूह फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिय हत्ता मतलइल फ़ज्र। प्यारे भाइयों, आपने सूरह कदर को मुकम्मल पढ़ना है। हाथ की 5 उंगलियों पे 15 बार पढ़ना है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि लैलतुल कदर की रात जिस घर में सूरह कदर सिर्फ 15 बार पढ़ ली जाती है, उस घर में अल्लाह के नूरी मखलूक, अल्लाह के फरिश्ते जमीन पर आते हैं। ये गैबी फरिश्ते आपके मुंह से निकली हर हाजत, हर दुआ को कबूल कर जाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि गैबी फरिश्ते आपके घर के तमाम मसाइल का खात्मा फरमा दें, रब के फरिश्ते आपकी मदद को आ जाएं, आपके बिगड़े काम संवर जाएं, आपके बेड़े पार हो जाएं, आपकी रुकावटें हट जाएं, आपकी बंदिशें टूट जाएं, कई सालों के रुके हुए काम, कई सालों की आजमाइशें आज पूरी रात शब कदर की रात में, लैलतुल कदर की रात में सूरह कदर को 15 बार पढ़ने से मुंह से निकली हर दुआ, हर हाजत पूरी हो जाएगी। लेकिन आपने सूरह कदर को पढ़ते हुए किसी से बात नहीं करनी, ना कोई आपसे बात करेगा। सूरह कदर पढ़ते हुए आपने तवज्जो के साथ, ध्यान, खलूस से, नियत के साथ अल्लाह करीम से मांगना है। और आज रब करीम से वो मांगे जो आपकी अकल कहती है कि ये काम तो हो नहीं सकता। आज जो आपका ख्वाब है कि काश मेरे पास बड़ा घर होता, बड़ी गाड़ी होती, अपना कारोबार होता, आज जो भी आपके ख्वाब हैं, काश मेरे पास ये होता। तो मेरे भाइयों, आज माह रमजान की 25वीं रात, लैलतुल कदर की रात में सूरह कदर को 15 बार पढ़ने से अगर आपकी 15 हाजतें, 15 मुरादें, 15 ख्वाहिशें, ऐसी ख्वाहिशें जो आपको लगता है कि ये कभी पूरी हो नहीं सकती, एक रात के अंदर आपके नसीब बदल जाए। एक रात के अंदर 15 बार सूरह कदर पढ़ने से 15 की 15 हाजतें पूरी हो जाएंगी। बस एक बात का ख्याल रखना है कि जब आपने माह रमजान की 25वीं रात, लैलतुल कदर की रात में ये वजीफा पढ़ना शुरू करना है, तो आपने इस दौरान किसी से बात नहीं करनी, ना कोई आपसे बात करेगा। इस दौरान तवज्जो से मांगना है, क्योंकि इस रात में खलूस नियत के साथ, यकीन कामल के साथ अल्लाह करीम से कुछ भी मांग लिया जाएगा, वो 100% गारंटी के साथ मिलकर रहेगा। जब इस रात में अल्लाह के हबीब लैलतुल कदर को तलाश किया करते थे, तो फिर हम पर फर्ज होना चाहिए, हम पर लाजमी है कि हम इस रात की इबादत करें। आज इस रात की इबादत करने में 15 बार सूरह कदर पढ़ने में कितना वक्त लगेगा। 15 बार सूरह कदर पढ़ने से अगर आपकी तमाम हाजतें पूरी हो जाएं, अल्लाह आपको वहां से अता फरमाए जहां से आप गुमान भी नहीं करते, तो इससे बढ़कर वो क्या चाहते हैं। 15 बार सूरह कदर पढ़ते हुए अल्लाह वाले फरमाते हैं कि दिल में जो कुछ मांगते चले जाओगे, अल्लाह आपके नसीब और तकदीर में लिखता जाएगा। सूरह कदर को 15 बार पढ़ते हुए यूं महसूस करना है कि दुनिया से आपका ताल्लुक खत्म, आप अल्लाह की बारगाह में मौजूद हैं। ये रातें, ये घड़ियां, ये वक्त, ये बड़ी कबूलियत का है। सूरह कदर को 15 बार पढ़ने के बाद अब आपने फौरी तौर पर तीसरे और आखिरी नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है, वो लैलतुल कदर की रात के 2 खास नफल हैं, जिन्हें आपने बताए गए तरीके से पढ़ना है। अब जो लोग कहते हैं कि हमें लैलतुल कदर की रात में क्या इबादत करनी चाहिए, क्या तस्बीह पढ़नी चाहिए,
नफल पढ़ने चाहिए, कितने पढ़ने चाहिए, किस तरीके और वक्त पढ़ने चाहिए। आज माह रमजान की 25वीं रात जिस शख्स ने इस वीडियो को मुकम्मल देख लिया, इससे लैलतुल कदर की मुकम्मल और कामल इबादत का मालूम हो जाएगा कि हमें क्या तस्बीह पढ़नी है और कितने नफल पढ़ने हैं। सबसे पहले नंबर पर या हय्यु या कय्यूम को, फिर दूसरे नंबर पर सूरह कदर को, अब तीसरे नंबर पर आपने 2 रकत नफल पढ़ने हैं। नियत का तरीका सुन ले और समझ ले। नियत करता हूँ 2 रकत नफल इस रात के सवाब वास्ते अल्लाह ताला के मुंह मेरा खाना कबा की तरफ। अल्लाहु अकबर। कानों को हाथ लगा के खड़े हो जाए, सना पढ़े सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। मेरे भाइयों, आपने पूरी सना पढ़ने के बाद एक बार सूरह फातिहा का मुकम्मल पढ़ें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन। एक बार सूरह फातिहा मुकम्मल पढ़ने के बाद पहली रकत में 3 बार सूरह इखलास पढ़नी है। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। एक बार हो गई। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। 2 बार हो गई। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। 3 बार हो गई। इस तरह से आपने पूरी रात शब कदर की रात में सूरह कदर पढ़ने के बाद 2 रकत नफल पढ़ने हैं। पहली रकत में सूरह फातिहा के बाद 3 बार सूरह इखलास पढ़नी है। रुकू और सजदा रकत के लिए खड़े हो जाए। दूसरी रकत में खड़े होने के बाद सूरह फातिहा मुकम्मल पढ़नी है और फिर 3 बार सूरह इखलास पढ़नी है। 3 बार सूरह इखलास पढ़ते ही रुकू सजदा करें और सलाम फेर दे। सलाम फेरते ही अब सबसे अहम काम है। बहुत से लोग माह रमजान की लैलतुल कदर को पा लेते हैं, यानी इस रात की इबादत तो कर लेते हैं, लेकिन सबसे अहम काम के लैलतुल कदर की रात में ये 2 रकत नफल बताए गए तरीके से पढ़ने के बाद ये सबसे अहम काम नहीं करते। आप 2 रकत नफल को बताए गए तरीके से पढ़ने के बाद सलाम फेरते ही आपने फौरी तौर पर सजदे की हालत में चले जाना है। एक काबरीन फरमाते हैं कि लैलतुल कदर की रात या हय्यु या कय्यूम सूरह कदर और ये 2 रकत नफल पढ़ने के बाद अल्लाह को राजी करने के बाद अब अल्लाह से नाम लेने का वक्त है। और बहुत से लोग ये वजीफा मुकम्मल करने के बाद कहते हैं हमने अपना काम कर दिया, अब देखते हैं कि अल्लाह क्या मौजज़ा करता है। यार, ये अल्लाह को राजी करने के तरीके हैं। अब अल्लाह से नाम लेने के लिए आपको सजदे की हालत में गिड़गिड़ा के मांगना पड़ेगा। इंसान सजदे की हालत में अपने रब के करीब तरीन होता है, फिर क्यों ना रब्बे काबा से रब के करीब जाके मांगा जाए, और वो इस रात में मांगा जाए जिस रात में एक रात की इबादत का सवाब 83 साल की इबादत के बराबर होता है। जिस एक रात में अल्लाह पूरे साल के रिज़्क़ और दौलत का इंतजाम फरमा देता है, पूरे साल के दिन फिर जाते हैं। इस एक रात को सजदे की हालत में जाके आपने अल्लाह का एक नाम या फताहू को पढ़ना है। आज मैंने आपको लैलतुल कदर की रात के वो सीने का राज बता दिया जो आज तक ना कभी किसी ने बताया है और ना ही कोई बताएगा। आपने सजदे की हालत में रब के करीब जाके या फताहू को पढ़ना है। या फताहू रब करीम का वो नाम मुबारक है जिसकी कसम रब खुद फरमाता है। रब फरमाता है कि कसम है मुझे इस नाम या फताहू की, जो शख्स या फताहू पढ़ के अपने रब से जो भी मांगता है, मैं रब इस बंदे की हर हाजत को पूरा करता हूँ। अब आपने नफल पढ़ने के बाद सजदे की हालत में या फताहू या फताहू या फताहू या फताहू हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पे सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है। इंशाअल्लाह सजदे की हालत में 11 बार या फताहू पढ़ते हुए आप रब करीम से जो भी मांगोगे अल्लाह 100% गारंटी से अता फरमाएगा। इंशाअल्लाह आप जो कुछ मांगते चले जाएंगे आपको दूसरे हाथ में मिलता चला जाएगा। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि लैलतुल कदर की रात में सजदे की हालत में या फताहू सिर्फ 11 बार पढ़ते हुए अगर कोई बंदा मनपसंद नौकरी, शादी, कारोबार, तरक्की कुछ भी मांगे तो मुसल्ला छोड़ने से पहले मिल जाता है। बैठे बैठे तकदीर बदल जाती है, नसीब और मुकद्दर का सितारा चमक उठता है। फिर पूरा साल दोबारा कभी किसी और वजीफे की जरूरत नहीं पड़ती। अल्लाह वालों 11 बार सजदे की हालत में या फताहू पढ़ के इंशाअल्लाह सजदे से सर उठाने से पहले अल्लाह आपकी हर दुआ, हर हाजत पूरी फरमाएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह अज़ीज एक और नए वजीफे के साथ। उस वक्त तक के लिए खुदा हाफिज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह।